अस्सलाम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। अभी मैं नावल का पार्ट नंबर 56 स्टार्ट करने लगी हूँ। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। बेनाम सामने कमरे में कदम रखे तो नजरें बेड पर घूंघट ओढ़े सर झुकाए बैठी इम्तिसाल खान पर गई थी। नजरें इम्तिसाल खान के मेहंदी से सजे हाथों पर सजाए मजबूत कदम लेता हुआ वो बेड के करीब जाकर खड़ा हुआ था, जबकि अपनी जानिब आते हुए बेराम शाह को महसूस करते हुए इम्तिसाल खान का दिल इतनी शिद्दत से धड़का था कि इम्तिसाल खान को अपनी मुर्तशिर होते धड़कनों का शोर कानों में सुनाई दिया था। इम्तिसाल खान को होंठ सर झुकावे हथेलियां मसलते देखकर बेराम शाह ने होंठ का किनारा दांतों से दबाते हुए नजरें सुरह फूलों से सजे हुए कमरे पर दोहराई थे। वो जो सोचे हुए था कि इम्तिसाल खान को जब अपनी बीवी के रूम में देखेगा तो वो सारी दुनिया को फरमोश करते हुए उसे अपनी बाहों में छुपा लेगा। अगर वो कोई मजामत भी करेगी तो बेराम शाह उसे किसी हाथ में नहीं लाएगा, मगर अब वो जो सामने बीवी बने पूरे इस्तेहाक से इसके कमरे में मौजूद थी तो बेराम शाह बुरी तरह से नर्वस हो रहा था। शेरवानी उतारते हुए सोफे पर उछाली, कुर्ते के बाजू को कोहनी तक फोल्ड करते हुए नजरें कभी इम्तिसाल खान के वजूद का तवाफ करती और कभी कमरे के इतराफ में घूमते। फिर सर चटकते हुए वो इम्तिसाल खान के करीब बेड पर जगह बनाकर बैठ गया, क्योंकि बेराम शाह को इतना तो अंदाजा हो गया था कि अगर वो सारी रात बेड के किनारे खड़ा रहता तो उसकी दुल्हन बनी हुई बीवी भी सारी रात यूं ही सर झुकाए हथेलियां मसलती रहती, मगर शोर को बैठने का ना कहती और ना ही शायद खड़े रहने की वजह पूछते। बेराम शाह की जिंदगी में खुश आमदीद मिसिस बेराम शाह इम्तिसाल खान के कपकपाते हाथ को अपने हाथ में थामते हुए नरम लहजे में कहा तो बेराम शाह की गंभीर आवाज के साथ कमरे की खामोश फिजा में इम्तिसाल खान की चूड़ियों की दिलकश मदम शोर भी गूंजा था, जिस पर बेराम शाह के अनाबी होंठों पर दिलकश मुस्कुराहट रिंग गई। आपको भी मदम मीठी सरगोशीनुमा आवाज से बेराम को शाह को अपने रूम में उतरते हुए महसूस हुई थी। तभी इम्तिसाल खान का हाथ नरमी से छोड़ते हुए चेहरे से घूंघट हटाया था, जिस पर इम्तिसाल ने साथी से अपनी आंखें मीची थी। सुरख जोड़े में दूधिया रंगत चांद की मानत चमक रही थी। दुल्हन बनी जेबरा से सजी गनी हमादर पलकों को सुरह अनाड़ी रुखसार पर गिराए, बारीक नथ के नीचे कपकपाते सुरख लब हुस्न के तमाम हथियारों से लेस वो बेराम शाह के दिल में हर्षा बर्पा कर चुके थे। इम्तिसाल खान की बिजलियां गिराते हुए हुस्न को देते हुए बेराम शाह के दिल ने बेसाता बीट मिस की थी। सियाह चमकती आंखों को इम्तिसाल खान के चेहरे पर टकाए बेखुदी के आलम में वो इम्तिसाल खान के चेहरे पर झुकता कि चूड़ियों की छन से पैदा होते इर्तिशा और अपने सीने पर मोमी हाथों का लम्स महसूस करते हुए बेराम शाह होश में आया था। नजरें खून छलकते हुए चेहरे से होते हुए अपने सीने पर दड़े हाथों पर आई तो बेराम शाह ने नरमी से उन पर अपने दोनों हाथ रखे थे, जबकि इम्तिसाल खान के हाथ बेराम शाह के हाथों का लम्स महसूस करते हुए बुरी तरह से कपकपाए थे। मेरी मुंह दिखाई, नजरें झुकाए, घूंघट और शिकवे के मिली जुली कैफियत में इस्तफसार किया तो घबराहट और शिकवे की मिलीजुली कैफियत में इस्तफसार किया तो बेराम शाह जैसे मुकम्मल होश में आया था। ओ हाँ, मैं भूल गया, थोड़ा सा नर्वस हूँ। आई मीन मेरी पहली वेडिंग नाइट है ना, शायद इसीलिए। इम्तिसाल खान के हवाचेर पर नजर टिकाए जवाब दिया था, मगर वो बात बनाने बुरी तरह से बात बिगाड़ चुका था। बेराम शाह के जवाब पर इम्तिसाल खान का मूड पल में बिगड़ा था। मुंह दिखाई की बात तो उसने बेराम शाह की पेशेकदमी को देते हुए घबरा कर बनाई थी और वैसे भी वो एक रस्म थी, मगर बेराम शाह के जवाब ने उसे बुरी तरह से तिल मिलाने पर मजबूर कर दिया था। तभी वो जो कुछ देर पहले शर्म हया से सिमर कर बैठी थी अब आतश फिशां बने हुए अपनी जगह से खिसकी थी। बेड पर फैले हुए लहंगे पर बेराम शाह को बैठा देखकर इम्तिसाल खान ने झटके से अपना लहंगा खींचा था कि बेराम शाह हड़बड़ा कर अपनी जगह से उठा था। अगर उसका सारा ध्यान इम्तिसाल खान की जानब ना होता उसे पूरा यकीन था कि इम्तिसाल खान के ऐसे लहंगे खींचने पर वह जरूर जमीन बेस होता। अभी वो इम्तिसाल खान के पल में बदलते रूप को समझ भी ना पाया था कि वो दबे दबे गुस्से में घुराए थे। पहली वेडिंग नाइट नहीं, मतलब क्या शाह साहब आप मुझसे पहले भी वेडिंग नाइट का प्लान रखते थे, या मेरे बाद आपके और भी वेडिंग नाइट के प्लान्स हैं जो आप इस तरह से नर्वस हो रहे हैं? और रही बात मुंह दिखाई तो मेरी बिला से उसे किसी को भी दे दे, मैं समझूंगी मैंने अपना सदका दे दिया। वो क्या कह रही थी नहीं जानती थी, गुस्से में जो मुंह में आया वो कहती हुई एक नजर बेराम शाह के चेहरे पर डालते हुए दोनों हाथों में अपना लहंगा संभालते हुए ड्रेसिंग टेबल की जाने बढ़ी थी, जबकि बेराम शाह नासमझी से इम्तिसाल खान की पुष्ट को देखते हुए उसके लफ्जों को समझने की कोशिश कर रहा था। मेरा वो मतलब नहीं था मिसिस। वो जो आईने के सामने खड़ी अपने जेवर उतारती बेड पर पटक रही थी, अपनी पूछ से आती हुई बेराम शाह की गंभीर आवाज को सुनते नजर उठाकर आईने में नजर आते हुए अपने अक्स के साथ ही बेराम शाह को देखा था, जो अपने दोनों हाथ पुछ पर बांधे हुए खड़ा था। लो देती नजरें इम्तिसाल खान के साफे पर मरकूज थी, जिनकी तपश को महसूस करते हुए इम्तिसाल खान के गाल दहक उठे थे। आप मेरी मुंह दिखाई भूल गए। बेराम शाह के बाजू से थमकर अपने जानब रुख करते हुए नजर झुकाए मदम लहजे में शिकवा किया। सारा गुस्सा जाग की मानत खत्म हो चुका था। आप मुंह दिखाई की बात कर रही हैं मिसिस, जब से आप मिली है ना तब से ये बंदा नाचीज तो खुद को भी भूला बैठा है, शोर लहजे में कहते हुए नरमी से इम्तिसाल खान के माथे को छुआ, उसे गले से लगाया था। एक सुकून की लहर थी जो इम्तिसाल खान को अपने रोको पे में सरायत करते हुए महसूस हुई थी। शाह, क्या सच में हमारी शादी हो चुकी है? मुझे यकीन नहीं आ रहा। ऐसा लग रहा है जिसमें आपको बहुत ही खूबसूरत हवाब देखनी हो, लेकिन अगर ये हवाब नहीं हकीकत है तो मेरे लिए इस हकीकत से खूबसूरत इस दुनिया में कुछ भी नहीं है, और अगर ये हवा भी है
تو میں کبھی بھی آنکھیں نہیں کھولنا چاہوں گی. میں تاعمر اسی ہوا میں جینا چاہتی ہوں جہاں آپ ہیں، ہماری محبت. چہرہ بیرام شاہ کے گردن میں چھپائے سرگوشی میں استفسار کرتی اپنے دل میں اترتی محسوس ہوئی تھی. انتصار کی باتوں پر بیرام شاہ کے انابی ہونٹ مسکراہٹ میں ڈلے تھے. ہوا تو ٹوٹ جانے کا اندیشہ ہوتا ہے، کیونکہ ہوا کو جتنے بھی خوبصورت کیوں نہ ہو، آنکھ کھلتے ہی ٹوٹ جاتی ہیں. یہ حقیقت ہے. بہت خوبصورت اور حقیقت کبھی نہیں بدلا کرتی. مسکرا کر جواب دیتے امتصال کو کمر سے تھاما تھا. بائیں ہاتھ سے ٹیبل پر بکھرے ہوئے زیورات کو سائڈ پر کرتے ہوئے امتصال کو بٹھاتے قدم قبر کی جانب بڑھائے تھے. قبر سے مطلبہ چیز نکالتے وہ پلٹ کر امتصال کی جانب آیا تھا اور پھر امتصال کو سمجھنے کا موقع دیے بغیر وہ گھٹنوں کے بعد زمین پر اس کے سامنے بیٹھا تھا. اس سے پہلے کہ وہ کچھ سمجھتی کہ بیرام شاہ نرمی سے امتصال کا دایاں پاؤں اپنے گھٹنے پر رکھتا. ہاتھ میں تھامی سونے کی باری پائل جس پر ننھے ننھے ہیرے گھنگرو کی مانند لٹک رہے تھے. دونوں پاؤں میں بائل پہناتے نرمی سے ہونٹ پائل کے قریب پاؤں پر رکھتے ہوئے اٹھ کھڑا ہوا تھا، جبکہ امتصال ہیزل ہنی آنکھوں میں نمی لیے ہوئے بیرام شاہ کے بھجیا چہرے کو دیکھ رہے تھے جس پر نرم سی مسکراہٹ احاطہ کیے ہوئے تھے. وہ اسے اب تک کی تمام ہوئی ملاقات سے یکسر بدلا ہوا لگ رہا تھا. وہ جنون جو امتصال کو بیرام شاہ کے لہجے میں محسوس ہوتا تھا وہ کہیں پہ نہیں تھا. اب بیرام شاہ کے لہجے لمس میں صرف اور صرف نرمی اور محبت تھی. ایسے مت دیکھیں مسز، بندہ بشر ہوں، بہک سکتا ہوں. کمرے میں ہاتھ لپیٹ کر جھٹکے سے اپنے روبرو کھڑا کرتے ہوئے مسکرا کر کہا تو امتصال نے جرم کر سر جھکایا تھا. آپ بدلے بدلے لگ رہے ہیں. کچھ توقف کے بعد کہا تو بیرام شاہ نے گہری سانس بھرتے ہوئے ماتھا امتصال کے ماتھے سے ٹکرایا تھا. پہلے ڈر تھا، آپ کو کھو دینے کا ڈر. وہی ڈر مجھے آپ کے سامنے آنے پر شدت پسند اور جنونی بنا دیتا تھا. لیکن اب جب آپ میری ہو چکی ہیں تو ایک سکون ہے جو مجھے اپنی رگ رگ میں اترتا ہوا محسوس ہو رہا ہے. لیکن اب اس کا یہ مطلب بھی نہیں کہ میرا جنون اور شدت ختم ہو گئی ہے. لیکن اب اس کا سامنا آپ کو صرف میری قربت میں کرنا پڑے گا مسز، جیسے کہ ابھی. گھمیر لہجے میں کہتے ہوئے امتصال کا چہرہ دونوں ہاتھوں میں تھاما تھا. نظر امتصال کی آنکھوں میں گاڑے شدت سے امتصال کے ہونٹوں پر جھکا تھا جس پر امتصال نے تڑپ کر بیرام شاہ کا کرتا مٹھی میں بھیجا تھا. امتصال کی سانسوں کی مہک کو اپنی روح میں اتارتے ہوئے بیرام شاہ پیچھے ہوا تھا. باہوں میں بڑھتے ہوئے قدم بیڈ کی جانب بڑھائے تھے. نرمی سے بیڈ پر لٹا کر بیرام شاہ نے سب روشنی کو بجھایا تھا. وہ جو آنکھیں بند کیے ہوئے گہرے سانس لیتی ہوئی اپنی اتھل پتھل ہوتی سانسوں کا ہمار کر رہی تھی، خود پر سایہ محسوس کرتے ہوئے آنکھیں واقعی تھی. ہیزل ہنی آنکھیں سیاہ چمکتی آنکھوں سے ٹکرائے تھے. ہیزل ہنی آنکھوں میں شرم و جھجک تھی، جبکہ سیاہ چمکتی ہمار آلود آنکھوں میں جذبات کا ٹھاٹھے مارتا ہوا سمندر تھا. بیرام شاہ نے انگلیوں کے پوروں سے امتصال کے چہرے کے نقوش کو چھوتے اپنے ہونٹ گردن پر رکھے تھے. اپنے کاندھے پر امتصال کے ہاتھوں کا دباؤ محسوس کرتے ہوئے بیرام شاہ نے ہاتھ بڑھا کر سائڈ ٹیبل پر جلتا ہوا واحد لیمپ کو بھی بجھا دیا تھا. امتصال کے نرم و نازک وجود کو بیرام شاہ نے شدت سے خود میں بیچا تھا. اپنے وجود پر رینگتے ہوئے بیرام شاہ کے ہاتھوں کا لمس اور کان میں ہوتے ہوئے بیرام شاہ کی محبت بڑی سرگوشیاں سنتے امتصال کا دھڑکنیں بری طرح سے منتشر ہوئی تھی. خود کو بیرام شاہ کے سپرد کرتی سر بیرام شاہ کے کاندھے پر ٹکا کر سکون سے آنکھیں موندی تھے. شادی کا ہنگامہ ختم ہو چکا تھا. سب مہمان واپس جا چکے تھے. شاہ اور خان حویلی کے لوگ بھی اپنی ڈیوٹی میں واپس آ چکے تھے، جبکہ حریہ کے لیے وقت تو ابھی تک وہیں پر ٹھہرا ہوا تھا جہاں آئسان اسے چھوڑ کر گیا تھا. وہ ہمیشہ ایسے ہی اسے چھوڑ جایا کرتا تھا اور حریہ کو لگتا تھا کہ وہ صرف چھوڑ کر ہی نہیں جاتا، وہ جا کر اسے بھول بھی جاتا ہے. اسے اس حد تک بھول جاتا ہے کہ حال احوال پوچھنا تو دور کی بات ہے، بتانا بھی گوارا نہیں کرتا. وہ بیڈ کے کنارے سے ٹیک لگائے زمین پر بیٹھی تھی، دونوں بازوؤں کو گھٹنوں کے گرد لپیٹے چہرہ چھپائے ہوئے تھے. کمرے میں پھیلتی ہوئی سورج کی روشنی کو محسوس کرتے ہوئے حریہ شاہ نے اپنی سرخ مترم آنکھوں کو بامشکل وا کیا تھا. ساری رات روتے بے چینی سے کمرے کا چکر کاٹتے وہ اسی جگہ بیٹھ کر سو چکی تھی جہاں آئسان کے جانے کے بعد وہ بلک بلک کر روتے ہوئے بیٹھی تھی. گھٹنوں سے ہاتھ ہٹائے تو جسم میں پیدا ہوتی ہوئی حرکت کے ساتھ درد کی لہریں بھی شدت میں جسم میں سرایت کرتی ہوئی جس پر حریہ شاہ نے ساتھی سے ہونٹ بیچے تھے. نظریں اپنے قدموں سے سرکتی ہوئی بائیں جانب موجود دروازے کی جانب اٹھی تھی تو اسی رات کے سبھی مناظر حریہ شاہ کی آنکھوں کے پردے کے سامنے لہرائے تھے. آئسان اسے بازو سے تھامے کمرے میں داخل ہوا تھا. جھٹکے سے حریہ شاہ کو کمرے کے بیچوں بیچ دھکا دیتے ہوئے دھار سے دروازہ بند کیا تھا، جبکہ آئسان کی خون چھلکتی آنکھیں اور اپنی جانب بڑھتے ہوئے قدم دیکھ کر حریہ شاہ کا دل پتے کی مانند لرز رہا تھا. وہ سب کچھ سچ تھا حریہ، وہ سب سچ تھا. وہ جو مجھے ہمیشہ تمہاری آنکھوں میں نظر آیا وہ سب سچ تھا. حریہ کو بازو سے دبوچتے ہوئے وہ حلق کے بال چلایا تھا اور وہ آئسان کی اپنی گرد اور اس قدر شدید رد عمل پر تھر تھر کانپتی کچھ کہنے کے لیے لب وا کرتی تو الفاظ گلے میں ہی دم توڑ جاتے. اور میں کاٹ کا الو سب نظر انداز کرتا رہا، خود کو یہ کہہ کر تسلی دیتا رہا کہ شاید وہ خوف میرے لیے ہو، وہ ڈر مجھے کھو دینے کا ہو، یا شاید اس دشمنی کی وجہ سے وسوسے ہوں جو تمہیں چین نہیں لینے دیتے. لیکن نہیں، میں غلط ثابت ہوا. آئس شیرہان غلط تھا، اس کی سوچ، اس کی محبت سب غلط. دبے دبے لہجے میں حریہ کا کہتے ہوئے وہ حریہ کی روح لرزا گیا تھا. تبھی آئسان کے آڑی الفاظوں پر حریہ نے تڑپ کر اپنا ہاتھ اس کے ہونٹوں پر جمایا تھا. نہیں آئس، خدارا ایسا مت کہیں، ایسا کچھ نہیں ہے.
मैं गलत नहीं हूँ, हमारी मोहब्बत गलत नहीं है, तड़प कर कहती वो बिला बिला कर रोने लगी थी, जबकि सामने बेहिस बना हुआ खड़ा रहा। वो होंठ पीछते हुए सर नजर से हुडिया शाह के लजरते वजूद को देखते झटके से पीछे हुआ था। हुडिया शाह ने तड़प कर आयसान को देखा था, जिसकी चॉकलेट ब्राउन आंखें होंठ छलक रहे थे। माथे और बाजू की रगत तन का बाजियां हो रही थी। स्यागने बाल बेतरतीबी से माथे पर बिखरे हुए थे। पठानी नकुश वाला सफेद चेहरा इस हद तक शुरू हो रहा था कि हुडिया को गुमान था कि उनसे जैसे होंठ छलक पड़ेगा। और वो जो चीज उसे आज जिंदगी में पहली बार आयसान की मौजूदगी में महसूस हुई थी, वो था खौफ। आयसान का यह रूप देखते हुए धड़कनें रुकती हुई महसूस हुई थी। लेकिन हमारा रिश्ता गलत है, जिसकी बुनियादी झूठ पर हुई है, वो सही कैसे हो सकता है? स्पॉटलाइट में कहते हुए वो झटके से मुड़ा था कि आयसान को दरवाजे की जाने बटन देकर बहुत तड़प कर उसके सामने आई थी। नफी में सारी हिलाते उसे रोकना चाहता। एक बार सुन ले आयस बलाज। आंसू से भीगा हुआ चेहरा और आवाज में गुलबी नमी और तड़प ली। अभी वो कुछ कहती कि बिला शाह के नाम पर आयसान का गुस्सा फिर से औंध आया था। तभी हुडिया शाह को कमर से दबोचते हुए दीवार से लगाया था। नाम मत लेना इस घटिया शख्स का हुडिया शाह, वरना तुम्हारी जुबान खुद से खींच लूंगा। वो जिस दुश्मनी को जुमा जुमा आरती नहीं हुए खत्म हुए, वो क़यामत तक फिर के लिए फिर से शुरू हो जाएगी। इस घटिया शख्स के तो टुकड़े टुकड़े करके कुत्तों के आगे डाल दूंगा, मगर मेरी पीठ पर वार करते मुझे धोखा में रखने की वजह से तुम्हें भी मैं जिंदा नहीं छोड़ूंगा। जमी शेर की मान दाटते हुए वो हुडिया को झटके से सर पर धक्का दे चुका था। गुस्सा था कि किसी सूरत कम नहीं हो पा रहा था। दिल कर रहा था कि सारी दुनिया को तहस नहस कर दे। दीवार पर इतनी शिद्दत से मुक्के मारे कि हाथ लम्बे में लहू लहान हुआ था। आयसान को इस तरह देखकर हुडिया शाह ने होठों पर हाथ जमाए बामुश्किल अपनी चीहों का गला घोटा था कि तभी वो झटके से पलट कर बेड के किनारे बैठे हुए हुडिया शाह के करीब आया था। अपना पांव बेड पर रखते हुए दाएं कांधे से हुडिया को दबोचते हुए चेहरा अपने चेहरे के करीब किया था, जबकि आयसान के इस रूप को देते हुए अपनी सांसें तक रोक चुके थे। मैं बहुत नामुकम्मल सा इंसान था हुडिया। जिंदगी के बहुत कम अरसे तक माँ और बाप की मोहब्बत देखना नसीब हुई थी, और तब तो शायद इस मोहब्बत की ना समझ थी ना कदर। और जब तक समझ आना शुरू हुई, फिर बाप छिन गया और माँ रिश्तों से लड़ते लड़ते मुझसे लापरवाह हो गई। मुकम्मल मोहब्बतें मुझे कभी नहीं मिली। बहुत तरसा हूँ मैं। तुम दूर थी, लेकिन मेरे नाम से मंसूब थी। यही चीज काफी थी मेरे लिए कि कोई है, एक वजूद है जो मेरा है, सिर्फ और सिर्फ मेरा, जिसकी मोहब्बत सिर्फ मेरे लिए होगी, जिसके हर एहसास पर सिर्फ आयसान का हक होगा। इसलिए तुम्हारी नफरत और गुस्से को भी मैं अपना हक समझकर वसूलता था तुम्हारे लिए। फिर भी मैं अपने असूल के खिलाफ गया, मगर तुम्हारी आंखें जो चीज जगह कहती थी, तो मैंने खुद को समझा लिया था कि अगर। कहते कहते वो खामोश हुआ था, जबकि हुडिया को अपना दिल बंद होता हुआ महसूस हुआ था। एक नजर हुडिया शाह के चेहरे पर डालते हुए मुठियां बीच से पीछे हुआ था। मैं उस दिन वहां सर पर बिला शाह को देखकर भी नजरअंदाज कर गया। ना तुम पर शक किया ना उस पर, लेकिन तुमसे हर बार कहा कि जो भी बताना चाहती हो बता दो। तुम बता देती तो मैं समझा लेता खुद को, लेकिन जब ये सब इस तरह सामने आया तो मेरे लिए बहुत मुश्किल है खुद को समझाना। तुम्हें छोड़ नहीं सकता, क्योंकि मेरी गैर को ये बात हरगिज गवारा नहीं है, लेकिन अब मैं मजीद नामुकम्मल मोहब्बतों अधूरा यकतरफा निभाए जाने वाला साथ नहीं निभा सकता। एक एक लफ्ज चुबाकर कहते हुए हुडिया शाह के सफेद पड़ते हुए चेहरे को देखा था। मेरा दामन पाक है, मैंने कोई गुनाह नहीं किया, ना ही आपको धोखा दिया है। वो मेरे माजी का एक हिस्सा है, लेकिन मेरा माजिद नहीं। ना मुझसे कोई खोट है, ना मुझ में कोई खोट है, ना मेरी मोहब्बत में, लेकिन फिर भी आप फैसला करने का पूरा एहतियार रखते हैं। आप वही करें, आपको जो मुनासिब लगे। स्पॉटलाइट में कहती वो अपनी जगह से उठी थे। मैंने अब भी तुम्हारे किरदार पर सवाल नहीं उठाया। इस किरदार का और पाक दामनी का मैं खुद गवाह हूँ, लेकिन तुम जो वो समझोगी नहीं। हुडिया शाह, जो मैं कहना चाहता हूँ, कुछ घंटे पहले ये दिल तुम्हारे लिए बेकरार था, तुम्हें देखकर शोर कर रहा था, मगर अब देखो यहाँ इस सीने में सुकून आ गया है। मुझे कुछ देर पहले तुम्हारी चाहती अब नहीं है। हुडिया शाह का हाथ अपने सीने पर रखते होंठों पर जमी मुस्कुरा से जाए कहा। तो हुडिया शाह ने स्पॉट नजर से आयसान के सीने पर दर्रे अपने हाथ को देखा था, और फिर वो हाथ हटाता कदम पीछे के जम लेता हुआ झटके से पलटकर वहां से निकलता चला गया था। अपने हाथ पर लगे हुए आयसान के खून को देखते हुए चंद कदम आगे बढ़े थे। जमीन पर गिरे हुए अपने दुपट्टे को देखते वो वहीं बैठ के किनारे पर टेक लगाकर बैठते चले गए। स्पार्ट चेहरे आंसू से मुतवातर बिकता हुआ जा रहा था। कमरे की खामोश फिजा में तभी तभी सिसकियों की आवाज गूंजी थे। दरवाजे पर होती दस्तक पर हुडिया शाह होश में आई थी। दस्तक तेज से तेज होती जा रही थी, जिस पर वो तेजी से दरवाजे की जानिब बढ़े थे। छोटी बेगम, वो सरदारनी बीबी की तबीयत बहुत ज्यादा खराब है, अब जल्दी चलें। दरवाजा खुलते ही मुलाजमा ने एक ही सांस में बताया, तो अकीदत की तबीयत का सुनते हुडिया जल्दी से कमरे से निकलती अकीदत के कमरे की जानिब बढ़ी थे। वो सब इस वक्त अकीदत के कमरे में मौजूद थी। जो खबर उन्हें डॉक्टर ने बताई थी, उसके बाद किसी के भी पाउंस खुशी के मारे जमीन पर नहीं टिक रहे थे। कश्यप बेगम तो न जाने कितनी बार अकीदत का सदका दे चुकी थी। हुडिया और सरवा थोड़ी देर में न जाने कितनी बार अकीदत की नजर उतार चुकी थी। मुझे यकीन नहीं आ रहा कि मैं हाला बनने वाली हूँ। अकीदत को जोर से गले लगाते हुए हुडिया ने खुशी से चहकते हुए कहा, तो अकीदत के होंठों पर मुस्कुरा रहेंगे। बेड के दरमियान में
عقیدت گراؤنڈ سے ٹیک لگا کر بیٹھی ہوئی تھی، جبکہ اس کے بائیں دائیں سلوا اور ہڑیا، سامنے صوفے پر کشف بیگم بیٹھی ہوئی تھی۔ صرف حالہ نہیں، چچی بھی۔ مجھے تو یہ سمجھ نہیں آ رہا کہ بیبی مجھے حالہ کہے گا یا چچی۔ سلوا شاہ نے پرسوچ لہجے میں استفسار کیا تو کشف بیگم نے مسکرا کر اپنی بہو کو دیکھا تھا، جس کے اس گھر میں آ جانے سے انہوں نے ارغمان خان کے چہرے پر جو خوشی و اطمینان دیکھا تھا، شاید وہ زندگی بھر نہیں دے سکی تھی۔ جب وہ یہ بات سوچتی کہ اگر مقدس بیگم کی باتوں میں آ کر وہ اپنے بیٹے کو اس رشتے سے انکار کرنے پر منا لیتی تو کیا اس کے بعد کبھی وہ اس قدر خوش ہو پاتا یا کبھی اپنی ماں کو معاف کر پاتا؟ اور جب وہ جواب نہ کی صورت میں ملتا تو وہ تڑپ جاتی۔ جب سے سلوا اس کی زندگی میں آئی تھی، نہ جانے وہ کتنی بار کشف بیگم سے کہہ چکا تھا کہ اگر وہ نہ مانتی تو آج سلوا اس کی زندگی میں نہ ہوتی۔ کتنی بار وہ شکریہ کہہ چکا تھا۔ اپنے شوہر سے پوچھ لو، اگر وہ چچا بننے کے تو تم لوگوں کو بھی چچی ہی بننی پڑے گی۔ کشف بیگم کے کہنے پر عقیدت نے بھی سر اس بات میں ہلایا تھا۔ عقیدت، زرگام نے بتایا کہ وہ کب تک آئے گا؟ نہیں ممانی، اس سلسلے میں میری کوئی بات نہیں ہوئی۔ رات میں زرگام کا میسج آیا تھا کہ وہ کام ختم کر کے جلد آ جائے گا، لیکن کتنی جلدی آئے گا یہ نہیں بتایا۔ کشم بیگم کے پوچھنے پر بتایا تو انہوں نے سمجھنے کے انداز میں سر ہلایا تھا۔ زرگام زمینوں کے کسی کام کے سلسلے میں گاؤں سے باہر گیا ہوا تھا۔ صرف وہی نہیں، شاہ حویلی اور رحان حویلی کے سارے مرد کام کے سلسلے میں گاؤں سے باہر تھے، سوائے ارغمان خان اور بلال شاہ کے۔ لالا کو بتایا آپ نے؟ بڑھیا کے پوچھنے پر عقیدت کے گالوں پر سرخی پھوٹی تھی، ان کا کنارہ داؤں تلے دبائے سر نفی میں ہلایا تھا، جبکہ صوفے پر بیٹھے ہوئی کشم بیگم کی ہڑیا کی بات سن چکی تھی۔ ہم چلتے ہیں بیٹا، تم تھوڑا آرام کرو اور زرگام کو بھی فون کر کے یہ بات بتا دو۔ میں ذرا چھوٹے خان کو فون کر کے بتاؤں کہ آج وہ چھوٹا خان نہیں رہا، کیونکہ ایک ننھا سا چھوٹا خان آنے والا ہے، اور داجی کو بھی بتانا ہے، وہ صبح سے ڈیرے پر ہے۔ اگر یہ خبر کسی اور سے پتہ چلی تو خفا ہوں گے، کوئی اور بتائے اسے پہلے میں خود ہی بتا دوں کہ داجی اب دادا سے پردادا بننے والے ہیں۔ بتا دے ممانی، لیکن ارمان زرگام کے لیے اس کا چھوٹا خان ہے اور ہمیشہ رہے گا، اس کی جگہ زرگام خان کا خان بھی نہیں لے سکے گا۔ کشم بیگم کی بات پر نرم لہجے میں جواب دیا تو عقیدت کی بات سنتے خوشی سے اس کا ماتھا چومتی ہوئی سر اسباب میں ہلایا۔ فون کرنے کی گھر سے کمرے سے باہر چلی گئی۔ عقیدت زرگام سے بات کر لے، اسی لیے سلوا اور ہڑیا بھی اسے آرام کہتے ہوئے کمرے سے باہر چلی گئی تھی۔ موبائل ہاتھ میں تھامے ابھی وہ زرگام خان کو فون ملاتی، اسے پہلے ہی کمرے کا دروازہ کھلا تھا، جس پر عقیدت نے کمرے میں داخل ہونے والے کو دیکھا تھا۔ میں نے خبر سنی، کیا سچ تھی؟ مقدس بیگم کے نرم لہجے پر عقیدت نے باغور ان کو دیکھا تھا، سرخ مترم آنکھیں ہاتھوں کو آپس میں مسلتی وہ عقیدت کو کافی بے چین لگی تھی۔ آپ کو خوشی ہو نہ ہو، لیکن یہ بات سچ ہے، جس بیٹے کو آپ ختم کرنا چاہتی ہیں نہ وہ ختم ہوگا، نہ اس کی ہونے والی اولاد۔ مقدس بیگم کا پتہ نہیں، لیکن عقیدت اس چھین چھنائی کے کھیل سے تھک چکی تھی، اس لیے دو ٹوک لہجے میں جواب دیتی وہ مقدس بیگم کو لمحے کے لیے ساخت کر چکی تھی۔ اپنی ماں پر مقدس بیگم کا رنگ بدلتا چہرہ دیکھ کر عقیدت نے سر جھٹکا تھا۔ مبارک ہو، اللہ لمبی زندگی دے تمہاری اولاد کو بھی اور سہاگ کو بھی۔ مقدس بیگم کی بات پر عقیدت کو جھٹکا ہی لگا تھا، کیونکہ ان کے لہجے میں طنز نہیں تھا، نرم تھا، محبت بڑا ہوا۔ عقیدت نے نظر اٹھائے بغور مقدس بیگم کو چہرے کو دیکھا تھا، اور وہ پچھتاوا، دکھ، تکلیف دیکھ کر عقیدت کو دوسرا بڑا جھٹکا لگا تھا کہ اگر وہ ڈرامہ کاری تھی تو عقیدت نے دل ہی میں ان کی اداکاری کو سراہا تھا، اور اگر وہ سچ تھا تو عقیدت سوچنے میں مجبور تھی کہ ایسا بھی کیا ہوا کہ مقدس بیگم کی کایا ہی پلٹ گئی، جس بیٹے کو خود ماننا چاہتی تھی، اس کے لیے اور اس کی ہونے والی اولاد کے لیے وہ دعائیں دے رہی تھی۔ عقیدت کی بات پر بھی انہوں نے کوئی رد عمل ظاہر نہیں کیا۔ ابھی عقیدت کوئی انہیں جواب دیتی، اسے پہلے ہی وہ تیزی سے کمرے سے نکلتے چلی گئی تھی۔ زرگام خان نے جلد آنے کا کہا تھا، اس لیے وہ اسے فون پر بتانے کا ارادہ ترک کرتی۔ اس نے گہری سانس لیتے ہوئے سر بیڈ گراؤنڈ سے ٹکاتے ہوئے آنکھیں موند چکی تھی۔